दूंगा मैं इंशाल्लाह, ऐसा नहीं मैं दलील नहीं दूंगा, मैं दलील दूंगा आपको, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे थोड़ी सी वजाहत चाहता नहीं, हूँ, वो अभी वजाहत ये। बराबर बराबर हो जाते हैं पहले, उसके बाद आप सवाल करिए, मैं मना नहीं करूंगा। बराबर इस लिहाज से होते हैं कि आपने जी मुझसे किस्म के बारे में पूछा, मैं अक़साम को बताया, आपसे मैंने किस्म के बारे में पूछा, आपने अक़साम को बताया। आपने मुझसे दर्जे के बारे में पूछा, मैंने मुस्तहब कहा, लेकिन मैं आपसे दर्जे के बारे में पूछ रहा हूँ, आपने वजाहत नहीं की अभी। मैंने जायज़ नहीं बता है, दिया इसकी हजरत। वजाहत करें। जायज़ में जायज है, क्या मैं है? जायज में क्या है हजरत, जायज है, मैं बता रहा हूँ ना, जवाब है इसका। जायज़ में क्या है भाई, बताइए ना। देखिए, जुमा जायज की में, नमाज फ़र्ज़ है लेकिन जायज़ है। वाजिब भी जायज़ होता है, सुन्नत भी जायज़ होता है। सुन्नत को अपना जायज़ मानते हैं? सुनिए ऐसे तो फिर मैं अगर आपसे कहूंगा कि आप मुस्तहब के बारे में क्या हुक्म देंगे, तो आप क्या जवाब, क्या क्या, मैं क्या तो जवाब देंगे मुस्तहब, इसके बारे में? मुस्तहब को तो मुस्तहिब ही कहूंगा, मैं जायज़ नहीं तो हम कहूंगा। जायज को जायज ही कहेंगे, हाँ जायज है ये। कहाँ है बताइए ना, क्या है ये जायज़? भाई जायज है ये, जायज के मतलब लफ्ज बिल्कुल सही है, इसमें भी कोई तावील या कुछ हो सकता है क्या? अच्छा, मैं और आसान कर देता हूँ। कोई इंसान नमाज पढ़ रहा है जुमा की, और एक इंसान नमाज पढ़ रहा है नफिल, तो वो बराबर मानते हैं क्योंकि दोनों ही जायज़ हैं। जी जायज है बिल्कुल। तो फिर दोनों को अगर हम ये कहेंगे ये जायज़ है, तो किसी ने जुमा की नमाज छोड़ दी तो फिर, क्योंकि वो पहले मेरी नफिल बात सुने। समझेगा। नहीं, नहीं, एक उसमें एक दर्ज, बात पे हो जाए, पहले आप कह दीजिए कि मेरे पास इसका जवाब नहीं है। मेरे पास जवाब है, हम इसको मुस्तहब भी मानते हैं। बस बात खत्म, इतना लंबा चौड़ा घुमा रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। सुभान अल्लाह, मजाक कर रहे, मजाक किया। चलिए अब आगे जो है, मैं आपसे एक बात पूछना चाह रहा था, वो ये कि देखिए, अभी आपने जो है अपना मौजू बताया था, उसमें आपने सिर्फ ये बात कही कि हम वसीले के जो कायल हैं, ठीक है, उसमें हम जो वसीला तलब करते हैं अपने करीबी और जिंदा से हम तलब कर सकते हैं, बताया था आपने। हाँ। ठीक, मैं यहीं से आपसे एक बात पूछ सकता हूँ कि आप ये कह रहे हैं कि हम जिंदा से जब वसीला तलब कर सकते हैं, तो सबसे पहले हमें ये तयन हो जाना चाहिए हम वसीले को किस मायना में लेते हैं। जरा आपसे वसीले का मायना पूछना चाह रहा हूँ, वसीले का मायना बता दीजिए क्या है आपके नज़दीक। हाँ, तो वक्त रख लीजिए, अब ऐसे नहीं बताऊंगा मैं। टाइम रखिए, माशाल्लाह। अपने तो वक्त में कितने बताऊँ। मिनट का रखा जाए, कितने कितने मिनट का रखा जाए? तय कर लें आप। 2-2 मिनट सही है रजा शेख, भाई। 2-2 मिनट काफी है। वक्त जो भी जो लेकिन भी। अरशद भाई माशाल्लाह आप वक्त पढ़े काफी लिखे लग ज्यादा है, दो रहे मिनट सही है। हैं। जी जी, पढ़े लिखे लग रहे हैं हमारे अरशद साहब माशाल्लाह। वक्त न जाया करते हुए अगर जायज मुतालबात रहे मुखालिफ मुनाजिर की, तो उसकी वजाहत फरमा दिया करें। और माशाल्लाह हेल्थी गुफ्तगू करने की कोशिश करें कि तमाम सामीन या सामियात यहाँ पर हो तो उनका वक्त ज़ाया ना हो। दोनों जी जी हमारे जी लिए जी। मुअज़्ज़म है और आप हमारे मेहमान हैं माशाल्लाह। हम कोशिश करेंगे कि आपकी कोई दिल आज़ारी ना हो। तो 2-2 मिनट जी का काफ़ी है ना हमारे रज़ा साहब? जी जी। जैसे कि मैं समझाऊँ, मुझे वक़्त रखा गया है, महताब साहब या सरफराज साहब जी जी लेके चलेंगे? जी जी, आप दोनों में से कोई इंशाल्लाह सदारत करेगा, क्योंकि मैं थोड़ा खाना खा रहा हूँ इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी, तो अहम बात ये है रज़ा साहब कि बात ये वाज़ेह हो गई कि दोनों के नज़दीक मौज़ू वसीला तय पाया है। और इस वसीले को आपने, आपके मौक़िफ़ से बात वाज़ेह है कि आप भी इसके इस्तेहबाब के कायल हैं, हज़रत भी इस्तेहबाब के, अरशद साहब भी कायल हैं। फ़र्क ये है कि अभी जो मज़ीद गुफ्तगू होनी है इस पर, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर जो गुफ्तगू होगी एक दूसरे को रिस्पेक्ट देते हुए बात करेंगे। और इंशाअल्लाह जी जो भी मुखालिफ मुनाजिर के जायज़ मुतालबात होंगे एक दूसरे को मलहूज़ रखते हुए उसके जायज़ मुतालबात को पूरा करेंगे, ठीक है? तो जी जी। मुद्दई और मुद्दा अलैह दोनों की बात तय हो जाए, तो इस पर फिर बात आगे बढ़ेगी। रज़ा साहब या इसको फिर 2-2 मिनट में वक्त आज वो जो है इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जाए। हाँ, क्योंकि वक्त भी ज़्यादा हो चुका है, तो मुख्तसर जी सी जी आज बात कर लेंगे, इंशाअल्लाह वजाहत कल और मज़ीद अगर तूल पकड़ी गुफ्तगू तक। जी जी, जी जी। जी वो दिन तो नहीं आएगा इंशाल्लाह, जी। जी चलो ठीक है। 2 साल में नहीं आया। जी, जी आप वक्त जो है आपको वसीले चाहिए के, 2 मिनट? दो जी मिनट आप हाँ जो, मुझे दे दीजिए, मैं इनकी जी मुतालबे को मैं इनका माशाल्लाह पूरा कर माशाल्लाह। देता हूँ। जी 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 हमारे जी रज़ा साहब को 2 मिनट दिया रजा जाता है साहब, और रजा अरशद भाई, साहब आंसू देंगे। जी जी जी। अ, एक रिक्वेस्ट थी, कमेंट सेक्शन कर दीजिए, देखने में क्या क्या लिख रहे हैं। ये नहीं नहीं क्या ठीक है, वो इनका कोई बंद कर है दे, ये बंद कर दे, बंद कमेंट कर दे। पूरे सेक्शन में तरीके कोई से वो कोई नहीं भी करना है, लोगों ज्यादा को पढ़ बंद रहे बैठने कर हैं। दे, बंद कर दे, बिल्कुल अरे बंद कर दे, मुनासिब नहीं है। बेवकूफ़ी वाली जी रज़ा कमेंट क्यों भाई करते हैं आपका भाई? वक्त, भाई ये गलत बात है यहाँ पर। कितने यार आप लोग मुअज़्ज़ब लोग हैं भाई, जब आप मेरे भाई बंद आप कर दिया मैं शेख। मुक़ल्लिद। जी माशाल्लाह, क्योंकि आप मुक़ल्लिद नहीं है भाई, अब इस तरीके से हरकत ना करें। जी रज़ा साहब आपका 2 मिनट का वक्त शुरू किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। इन्होंने मुझसे वसीला की तारीफ़ पूछी है, तो इमाम इब्न अल असीर रहिमहुल्लाह अल मुतवफ़्फ़ा 606 हिजरी फरमाते हैं
کہ جس کے ذریعے کسی چیز تک پہنچا جائے، اس کا قرب حاصل کیا جائے. ما یتوسل به الی الشیء ویتقرب به، یہ اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے جس کے ذریعے کسی چیز تک پہنچا جائے، اس کا قرب حاصل کیا جائے، اس کو وسیلہ کہتے ہیں لغوی طور پہ. اور اصطلاحی معنی جو ہے، اصطلاحی معنی بہت سارے متعدد ہمارے اسلاف نے بیان کیا ہے. جیسے کہ حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد أن قتادة قوله وابتغوا إليه الوسيلة أي يتقربوا إليه بالطاعة والعمل بما يرضي، یعنی عمل کے ذریعے کسی کی نزدیکی کو حاصل کرنا، یہ اصطلاحی معنی ہے. تو یہ تھی وسیلے کی تعریف. اب حضرت سے پوچھ لیجئے کہ اس میں کچھ اشکال یا اعتراض ہے تو وہ مجھ سے کر سکتے ہیں. جی جی جی، بس ارشد شکریہ صاحب حضرت. ماشاء اللہ، آپ کو یہ 2 منٹ سے پہلے ہی بات ختم کر چکے ہیں. حضرت جی آپ جی، کو اس میں کچھ اشکال ہے؟ نہیں نہیں نہیں، بس لقمان بات لینا جو چاہتے ہے ہیں؟ نہیں. ماشاء اللہ. رضا صاحب اب ان کا وقت شروع کیا جائے. جی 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 ارشد صاحب ماشاء اللہ، تو آپ اس میں متفق ہوئے، اشتراک ہوا. 2 منٹ کا وقت آپ کو دیا جا رہا ہے، آپ اپنا مکمل جو ہے وضاحت پیش کریں، جو بھی آپ کا موقف ہو وسیلے کے تعلق سے. جی ارشد صاحب. جی جی، لک الحمد یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولاً تو حضرت میں بتا دوں وسیلے کا جو ہمارے یہاں معنی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہم لیتے ہیں لغوی اعتبار سے، اس کا معنی مراد لیتے ہیں ہم ذریعہ، واسطہ اور تقرب. ٹھیک ہے. اور اصطلاحی اعتبار سے وہی معنی ہم مراد لیتے ہیں کہ اللہ پاک کا قرب حاصل کرنا، اور اعمال کے ذریعے ہو یا ذات کے ذریعے ہو، اس اعتبار سے ہم جو ہے اس کے وسیلے کا معنی مراد لیتے ہیں. وہی ہمارا معنی ہے. اس اعتبار سے ہم اس کے جو ہے قائل بھی ہیں، اور یہ ہمارا دعویٰ ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے تعلق سے قرآن پاک کے اندر اللہ پاک کا ارشاد گرامی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی بارگاہ میں یعنی اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو. ٹھیک ہے. تو اس آیت میں اللہ پاک نے جو ہے اپنی طرف وسیلے کا ہمیں حکم دیا ہے، تو اس لیے ہم جو ہے اس کے قائل ہیں اور اس کے جو ہے ماننے والے ہیں. فقط اتنا ہی کہوں گا میں. جی آپ کا وقت ختم ہو گیا ارشد صاحب. رضا صاحب آپ کو اس میں کچھ اشکال ہے جو ارشد صاحب نے پیش کی ہے، وہ آپ مجھ سے لقمان لے سکتے ہیں. جی، دیکھیں انہوں نے جو یہاں وضاحت کی ہے کہ واسطہ، ذریعہ اور تقرب وسیلہ کا معنی انہوں نے دیا، اور اصطلاحی معنی بھی انہوں نے بتایا عمل کے ذریعے. تو اصطلاح میں اور لغت میں ہم کوئی اشکال نہیں کریں گے، نہ ہی جی ہم معنی پر یہاں بحث کرنے کے لیے آئے ہیں. ہم جی بات کریں گے اصل چیز پر، اس جی کی وضاحت کریں جس پر اختلاف ہے. جیسے کہ انہوں نے بھی مان لیا کہ اللہ کے اسماء حسنہ کے قائل ہیں، ہم بھی قائل ہیں. اپنے اعمال کا وسیلہ کے قائل ہیں، یہ بھی قائل ہیں. کسی نیک شخص سے وسیلہ لے سکتے ہیں، دعا کرا سکتے ہیں، یہ بھی قائل ہیں. یہ تینوں چیزیں ہم دونوں میں مشترکہ ہیں. اب جی بات کیا رہ گئی ہے، اب اس کی وضاحت ان کو کرنی ہے. کیا یہ توسل بالاموات کے قائل ہیں؟ کیا یہ توسل بالاموات کو مانتے ہیں؟ اگر ہاں تو اس کا حکم کیا ہے، اس کی نوعیت کیا ہے، کس اعتبار سے مانتے ہیں، اس کی وضاحت کریں. کیونکہ اختلاف پر بات ہوگی، اشتراک پر بات نہیں ہوگی. جہاں آپ کا اور میرا کوئی اختلاف نہیں ہے، نہ تعریف میں اور نہ ہی اقسام میں، لیکن جو ایک قسم میں بتایا ہوں توسل بن اموات، چاہے وہ انبیاء کی ہو، اولیاء کی ہو، اس کو آپ مانتے ہیں. اس کی وضاحت آپ کر دیں. جی جی. جی جی پیش کریں. دیکھیے حضرت، جہاں تک میں سمجھا ہوں ہمارا جو اختلاف ہے حضرت، وہ توسل بالاموات کے بارے میں. ٹھیک سمجھا نا؟ اب اس اعتبار سے حضرت ہم تو اس چیز کے قائل ہیں کہ وسیلہ جو ہے جیسے جس طرح ہم زندہ سے کر سکتے ہیں، اسی طرح ہم جو ہے ان کی وفات کے بعد بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ایک چیز یہ سمجھنے ہوگی کہ جب انسان بحیات ہوتا ہے
اور جب ہم اس سے وسیلہ طلب کرتے ہیں یا کچھ مانگتے ہیں مجھ سے، تو وہ ہمیں جب دنیا میں دینے پہ قادر ہے، اور جب دنیا میں ہمیں دینے پہ قادر ہے، تو اس طرف ہمیں یہ ذہن جاتا ہے کہ وہ ہمیں دینے پہ قادر ہے، تو اس اعتبار سے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ وہ بذات خود تو نہیں دیتا، وہ اللہ پاک کی عطا سے ہی دیتا ہے۔ اللہ پاک نے ان کو وہ اختیارات دیے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے وہ جو ہے، ہم جب ان سے مانگتے ہیں یا طلب کرتے ہیں تو وہ ہمیں عطا کرتے ہیں۔ ٹھیک، اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب انسان باحیات ہو وہ دے دے، اور جب وہ دنیا سے چلا جائے اور پھر وہ نہ دے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ پاک جس طریقے سے انسان باحیات ہوتا ہے، تو جب اس کو عطا فرماتا ہے اور پھر وہ جو ہے دوسروں کو عطا کرتا ہے، تو ایسے ہی بعد وفات بھی اللہ پاک اس چیز پہ قادر ہے کہ وہ اپنے اس بندے کو عطا کرے اور پھر وہ جو ہے ان کو عطا کرے۔ ٹھیک، تو یہ بات تو ممکن ہے ہی نہیں کہ پروردگار عالم جب انسان باحیات ہوتا ہے اس کو عطا کر سکتا ہے، تو جو انسان وفات پا جائے، دنیا سے چلا جائے، تو پروردگار عالم اس کو بھی عطا کر سکتا ہے، کیونکہ جو ہمارا عقیدہ ہے، ہر ایک کا عقیدہ ہے کہ دینے والی ذات پروردگار عالم کی ہی ہے، حقیقی دینے والا رب ہے۔ جب اللہ پاک اپنے بندے کو عطا کرتا ہے، پھر وہ ان فیضان کے مظہر ہوتے ہیں جو ہمارے اولیاء یا ہمارے انبیاء وغیرہ، تو پھر وہ ہمیں عطا کرتے ہیں۔ جب پروردگار ان کی حیات میں عطا کر سکتا ہے، تو پروردگار ان کی بعد وفات بھی عطا کر سکتا ہے، اسی لیے ہم ان کے وسیلے کے قائل ہیں۔ اور اسی طریقے سے وہ حدیث پاک کا مفہوم بھی آپ کے ذہن میں ہوگا کہ صحابی رسول ایک قبر پر منہ رگڑ رہے تھے، حضرت ایوب انصاری، ابو ایوب صحابی رسول آئے، ابو ایوب انصاری، تو صحابی رسول آئے کہ انہوں نے کہا، مفہوم بتا رہا ہوں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر آیا ہوں، نہ کہ کسی پتھر پر آیا ہوں۔ تو پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اس طریقے سے مانگنا، وسیلہ مانگنا اور ان سے حاجات طلب کرنا جیسے زندگی میں مانگا کرتے تھے، اسی طریقے سے بعد وفات بھی مانگنا جائز ہے۔ جی بس میں اپنی گفتگو یہیں پر میری رضا صاحب، آپ کا وقت شروع کرنے سے پہلے میں یہ مطالبہ کروں گا کہ آپ ارشد صاحب سے اگر باسند گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً آپ کو اجازت ہے کہ جس حدیث کے توسل سے اپنا موقف واضح کیے ہیں اس کے سند باسند بات پیش کرنے کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ جی رضا صاحب۔ جی جی دیکھیں، سب سے پہلے تو انہوں نے ایک بات یہاں پر کہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جس طرح سے وسیلہ لینا جائز تھا، میں نے کہا تھا کہ پہلے آپ نوعیت بتائیں گے، آپ نے نوعیت نہیں بتائی، کس طرح سے وسیلہ لیتے تھے؟ کیا رسول اللہ، جب اللہ کے رسول صحابہ سے دور ہوتے تھے تب صحابہ جو ہے وسیلہ لیا کرتے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کرایا کرتے تھے؟ آپ نے نوعیت نہیں بتائی، یہاں پر نوعیت ہی بدل گئی، کیونکہ رسول اللہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر موجود نہیں ہے، غائب میں ہے، تو اس وقت کی آپ نوعیت بتائیں گے کہ اس وقت بھی جب رسول اللہ موجود نہیں تھے صحابہ کرام وسیلہ لیا کرتے تھے، اور وہ مشروع تھا، اس کا مشروع ہونا ثابت ہونا چاہیے، نہ کہ ایک اتفاقی مسئلہ کوئی پیش آ گیا، مشروع ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے مانا ہے کہ یہ مستحب ہے، اور مستحب کی دلیل ہمیں کو قرآن حدیث سے ہی لینی ہوگی مفہوماً۔ اچھا، دوسری بات، آپ نے جو حدیث پیش کی ہے، کیا آپ اس کی صنعت کے بارے میں جانتے ہیں بھائی؟ دیکھیے حضرت، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں ابھی، وہ یہ کہ میں باہر بیٹھا تھا، فون آیا، میں آ گیا، میرے پاس اس سمے نہ تو کوئی کتاب ہے حضرت، اپنے بستر پہ بیٹھا ہوں، صرف میرے ذہن میں جو مفہوم ہے میں آپ کو واضح کر کے بتا رہا ہوں۔ باقی اگر آپ مجھ سے گفتگو کریں صنعت کے ساتھ، نوعیت کے ساتھ، تو آپ مجھ سے کل مطالبہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو ہر چیز دکھا سکتا ہوں۔ فی الحال میں جیسے روڈ پہ تھا، 7 بھائی کا فون آیا، میں نے کال جوائن کر لی، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا، کچھ رضا کتاب نہیں صاحب، ہے۔ اگر نہیں آپ نہیں کے علم یہ میں ہو تو حضرت کی مدد فرمائے، حضرت کو وہ روایت پیش کر دے اسکرین پہ، پھر ان سے پڑھوا کر ان سے وضاحت لے لیں۔ کیا میں درست کہہ رہا ہوں جی جی رضا دیکھیں، بھائی؟ میں یہ کہوں گا کہ جب ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ وہاں پر جانا ہے، تو ان کو تو چاہیے تھا نا کہ وہ دلائل لے کر آئیں ساتھ میں، جی جی، وہ میں آپ کی بات اور مانتا ہوں، آپ کو لیکن پتہ حضرت ہے میں اہل نہیں حدیث کی مجلس میں، سن سنیں، لیجئے میری ارشد پہلے میری بھائی، بات سنیں جی۔ میرا وقت ہے ارشد ابھی، بھائی تحمل رکھیں، آپ تحمل رکھیں، ماشاءاللہ، آپ کو پتہ یقیناً ہے آپ کو کہ وقت آپ دیا جائے جو گا۔ ہے کسی دیوبندی کی مجلس میں نہیں جا رہے ہیں بھائی، آپ اہل حدیث کی مجلس میں آئے ہیں، اور اہل حدیث جو ہیں وہ سند پہ تو بالکل بات ہی کریں گے بھائی، ایک ہی تو ہمارا سب سے عمدہ جو ہے یہ پہچان ہے آپ کے نزدیک بھی، کہ بریلوی خود کہتے ہیں کہ اہل حدیث جو ہے سند کے اعتبار سے مقدم ہے پوری جماعت پر، تو بھائی آپ اس پہ دیکھتے آپ کو کہاں جا رہے ہیں آپ۔ تہذیب الکمال کے اندر، تہذیب کے اندر امام ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ اس سند کے تعلق سے ایک راوی ہے
जिसका नाम है कसीर बिन जैद। कसीर बिन जैद के ताल्लुक से कहते हैं कि कसीर बिन ज़ैद अल अस्लमी सदूक यख्ती, सदूक तो था लेकिन खता किया करता था। उसी उसी के बाद दीवान ज़ौफ़ा के अंदर इमाम ज़हबी रहीमहुल्लाह कसीर बिन जैद के ताल्लुक से फरमाते हैं कि ज़अफ़हुल नसाई, इमाम नसाई रहीमहुल्लाह ने इसको ज़ईफ़ करार दिया है। कसीर बिन जैद कहते हैं कि वाज़ेह तौर पर इनको ज़ईफ़ किया है किसने? इमाम नसाई ने, और ख़ुद इमाम ज़हबी इसकी मवाफ़िक़त कर रहे हैं, यानी इमाम नसाई का कौल नकल कर रहे हैं। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी ने कसीर बिन ज़ैद को ज़ईफ़ करार दिया। ज़रा मैं आपके सामने वो दिखा देता हूँ ताकि आवाम को लगे कि ऑथेंटिक बात हो रही है। ये है दीवान ज़ौफ़ा वल मतरूकीन, और मजहूलीन व सिकात इसके ताल्लुक से किताब लिखी गई है। इमाम ज़हबी इसके जो हैं लिखने वाले हैं, किताब है, और उसमें एक कसीर बिन ज़ैद के ताल्लुक से कहते हैं कि कसीर बिन ज़ैद अल अस्लमी अल मदनी ज़अफ़हुल नसाई, ज़अफ़हुन नसाई, इमाम नसाई रहिमहुल्लाह ने इसको ज़ईफ़ कहा है, और उनके जैसे इमाम नसाई वगैरह यानी उनके जैसे लोगों ने भी कहा, और ख़ुद इमाम ज़हबी इसकी तलख़ीस में वजाहत कर रहे हैं, गोया कि ये मवाफ़िक़त है। तो पहली बात तो ये साबित हुई कि इमाम इब्न हजर अस्क़लानी ने पहले रावी पर जरह की, कसीर बिन ज़ैद पर। इमाम ज़हबी भी इसमें मवाफ़िक़त की है और इमाम नसाई भी इसमें मवाफ़िक़त की है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि दूसरा रावी है इसके अंदर दाऊद बिन सलाह। दाऊद बिन सलाह मजहूल है, इसकी आप तौसीक़ पेश करेंगे कि दाऊद बिन सलाह जो था ये कौन था। तीसरी बात यह है कि मरवान बिन हकम के ये तरीक़ है, और अबू अय्यूब अंसारी से इनकी आप लिक़ा साबित करेंगे, यानी मुलाकात इनकी साबित करेंगे, वरना ये मुनक़ता हो जाएगी, क्योंकि आपको ये साबित करना है कि मरवान बिन हकम से अबू अय्यूब अंसारी का समा साबित है या मुलाकात साबित। तीसरी बात यह है कि इनके यहाँ पर ये चीज़ मशहूर और मारूफ है कि इमाम अहमद रज़ा ख़ान ये कहते हैं कि जब तुम कब्र पर जाओ तो उसके पास ना जाओ, बल्कि दूर खड़े होकर जो है वहीं से कुछ भी पढ़ो, कुरान की आयतें फातिहा पढ़ो। एम आई राइट अरशद भाई और नोट? जी जी राइट। तो अबू अय्यूब अंसारी कब्र पे अपना चेहरा रगड़ रहे हैं। ये बात भी साबित हुई कि अहमद रज़ा खान साहब ने सहाबी की भी ना मानी और कह दिया कि दूर खड़े हो। भाई सब सहाबी कब्र पे अपना सिर रगड़ रहे हैं, तो अहमद रज़ा खान साहब को क्या जरूरत पड़ी थी सहाबी के फेल को ठुकराने की? यानी ये मान गए कि अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं है। चले, नहीं, वो अदब की वजह से था, आप इस तरीके से इल्जाम नहीं लगा सकते। यानी सहाबी बेअदब थे, सुभान अल्लाह। नहीं, सहाबी बेअदब नहीं थे, आज भी मतलब दिखाने के आप उनके इतने मर्तबे के लिहाज रखते हुए आप 4 हाथ के फासले पे दूर रहे हैं। अरे भाई ये मर्तबा है, सहाबी का अमल जब साबित हो गया फिर सहाबी का अदब साबित हो गया, वो हम मान रहे हैं आप, लेकिन हम ये कहना चाह रहे हैं कि 4 हाथ के फासले पे आप इसलिए खड़े हैं ताकि अदब मलहूज रहे। आप इस लायक नहीं है कि मतलब उनकी मज़ारात पे जो है मतलब सर रगड़ें या कुछ रगड़ें इस तरीके से। सिर्फ अदब के लिहाज के एतबार से उन्होंने वहाँ फरमाया है। चल नौज़ुबिल्लाह, आप ये कहना चाह रहे हैं अरशद साहब की एक सहाबी बेअदब थे? क्या बात कर रहे हैं आप यार, बता नहीं रहे भाई, इन बात सहाबी के जी रजा कौल साहब और अहमद बराबर है। रजा के कौल को मिला नहीं रहे, उन्होंने सिर्फ वहाँ पर माशाल्लाह, ये जो सनद इन्होंने जो जरह की है, इस सनद पर आप कुछ कलाम करना चाहेंगे? इन्होंने जो मुतालबा देखिए, किया है। मैंने अभी आपको क्या बताया हजरत, इस समय मैं सिर्फ रोड पर बैठा था, उन्होंने साद भाई का मेरे पास फोन आया, तो उन्होंने जो है मुझे कहा कि सिर्फ आप कॉल पे आ जाइए, देख लीजिए। उन्होंने मुझे इस तरीके से नहीं बताया कि आप बाकायदा मुनाजरा करने के लिए बैठे। आप साद भाई से पूछ सकते हैं सारी चीज़ों को। माशाल्लाह माशाल्लाह। हजरत अच्छा, एक बात तो ताहिर ये साहब, अर्ज कर माजरत दूं, के साथ मैं अवामुन नास के एतबार से ये बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे तमाम को इस बात का इत्तला था, लेकिन इनको नहीं मालूम था कि मुनाजरा चल रही है। अभी जाकर के जी इनको ख्याल आया कि मुनाजरा हो रही है। जबरदस्त। नहीं नहीं, सुने मेरी जी बात। जी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमारे जी जी माशाल्लाह सबसे जी जी, मैं हैरत की बताऊँ। बात तो ये अरशद साहब एक 10 सेकंड लूंगा। हजरत आप इतने खाइफ ना हो, आपका जो अंदाज था शुरुआत में कि आप एक अपने आलिम की इज्जत ना करते हुए, कद्र ना करते हुए, आपने दरमियान में ही आपने बात कही थी कि अल्फाजे वसीला पर हम आपसे गुफ्तगू करना चाहते हैं, और आप ये कहते हैं बगैर तैयारी के। अच्छा हजरत, आप ये बता दें आप आलिम हैं या गैर आलिम हैं? सुने पहले मेरी आप बात बता सुने। दीजिए। इन्हें वजाहत तो इन्होंने कर दिया ना शेख, खालिम है माशाल्लाह, आलिम है वजाहत तो माशाल्लाह। तरीका। सुने अरशद साहब एक मिनट में, आप ही को सुनेंगे यहाँ पर सब लोग। अरशद साहब से आपकी बातों से ये बात वाज़ेह हो रही है कि आप जिस तवस्सुल के कायल है ना, वो ला इल्मी में कायल है। आपको इल्म नहीं है इस वसीले के ताल्लुक से, आप ऐसे ही बस बोल दिए कि हाँ वसीले के कायल हैं। जैसे कि यहाँ एक अहले हदीस का एक मुनाजिर बैठा है और अपने मौकिफ की एक एक चीज की वजाहत कर रहा है और आपसे मुतालबा भी कर रहा है। तो यही फर्क होता है हजरत वाला। एक अहले हदीस से गुफ्तगू करने से पहले कमर मजबूत होनी चाहिए, अक्ल भी मजबूत होनी चाहिए, और अदल होना चाहिए उसके अंदर। जैसे हमारे फिर अंदर भी है, कुछ नहीं आप हो, मेरे फिर भी मेहमान हैं। कुछ नहीं हो। आप, हाँ जी, हमारे अंदर ये है कि आप मेरे मेहमान हैं,
اور بات تہذیب ہے، ماشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن حضرت یہ جو میسج جا رہا ہے نا حضرت والا ارشد صاحب کی آپ وسیلے کے تعلق سے جو آپ کا عقیدہ ہے، آپ کے عقیدے کا حصہ ہے، تو آپ کا عقیدہ کہاں سے کمپلیٹ ہوا جب اس کے بارے میں آپ علم ہی نہیں رکھتے؟ اچھا رضا بھائی وہ کون سی قرآن کی آیت پیش کر دے کہ بغیر علم کے کوئی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں، یہ تو ولا قرآن کا تقف ما ليس لك به